40 साल की उम्र हो चुकी है और आपका दिल ज़िंदा है या मुर्दा हो चुका है, इसको हम कैसे परखें, कैसे जानें, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा दिल ज़िंदा है या मुर्दा हो चुका है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलसानी टीवी के तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को डॉक्टर इमरान चौधरी का सलाम। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक 40 साल की उम्र तक आपका दिल ज़िंदा है या मुर्दा हो चुका है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। पहले हमने एक 40 साल की उम्र के हवाले से कुरान और हदीस की रोशनी में एक वीडियो अपलोड की थी कि अल्लाह पाक ने उस चीज़ को कैसे बयान किया है और हदीस की रोशनी में इसकी क्या अहमियत है। तो आज की हमारी ये वीडियो जो हम बना रहे हैं ये है कि 40 साल की उम्र हो चुकी है और आपका दिल ज़िंदा है या मुर्दा हो चुका है, इसको हम कैसे परखें, कैसे जानें, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा दिल ज़िंदा है या मुर्दा हो चुका है। तो नाज़रीन, इसको पहले तो ये साइंसी तौर पे और इस्लामी तौर पे समझ लें, फिर आपको रूहानियत की समझ आएगी कि दिल मुर्दा कैसे होता है। आप कहेंगे देखें जी, दिल मर गया तो फिर तो इंसान मर गया, बस कब्र में चला गया, सर्कुलेशन ख़त्म हो गई, सारा कुछ तख्ता धड़म हो गया। ऐसा हरगज़ नहीं है। वो मरना और चीज़ होती है, अकेला दिल का मर जाना और चीज़ होती है, मुर्दा हो जाना और चीज़ हो जाती है। स्याह हो जाना, जंग लग जाना, इसके ऊपर जो जाले हैं 1,80,000 जाले जो हैं ये लग जाना, इनकी सफाई, ये एक सूफीज़म का सब्जेक्ट है कि ये कैसे होता है। लेकिन इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि हमारा दिल जो है वो मुर्दा है या ज़िंदा है। तो एक मैं बता चुका हूँ साइंसी तरीके से कि जी आप तो बस वो मर गए, ठंडे हो गए, कफन दफन वाला सीन जो है वो मुर्दा। तो उसमें अकेला दिल मुर्दा नहीं होता, उसमें इंसान का पूरा जिस्म मुर्दा हो जाता है। ये सिर्फ दिल की बात हो रही है। अब देखें, साइंस में जाएं तो वो कहते हैं कि दिल जो है सिर्फ खून जो है ना, ब्लड सर्कुलेशन के लिए ये काम करता है, ये एक पुर्जा है, मशीनरी है, ऑर्गन है। लेकिन आम रूटीन में बोलने में कोई भी रीजन हो, कोई भी मज़हब हो, उसमें जब बात होती है तो मेरा दिल करता है, मेरा दिल फ़लाँ चीज़ खाने को करता है, मेरा दिल करता है फ़लाँ को खैर मार दूँ, मेरा दिल करता है कि आज मैं फ़लाँ को मिलने जाऊँ, मेरा दिल करता है मैं गाड़ी लेकर घूमने जाऊँ, मेरा दिल करता है कि बारिश हो जाए, मेरा दिल करता है कि आज तो गर्मी पड़े, मेरा दिल फ़लाँ फ्रूट खाने को करता है, ठीक है, मेरा दिल सोने को कर रहा है, मेरा दिल आज एसी में बैठने को कर रहा है। तो ये अब इस दिल को क्यों बदनाम करते हैं फिर कि ये मेरा दिल कर रहा है? तो वो तो है एक मशीनरी है, बस ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का एक ज़रिया है कि आपके जिस्म में उसने खून पहुँचाना होता है। लेकिन हमारे दीन में, मुसलमानों के दीन में अल्लाह ताला ने इसको बयान किया, दिल की कैफियत को बयान किया। कुरान पाक सबसे बड़ी जो वजह है नाज़रीन, मुझ समेत यही पाई जाती है, कुरान पाक से दूरी। काश वो ज़माना अल्लाह हमें उस ज़माने में पैदा फरमा देता। लेकिन हम बहुत खुशकिस्मत हैं। मायूस नहीं होना। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस आखिरी उम्मत के लिए बहुत प्यारे अल्फाज फरमाए। कहा कि मेरी उम्मत जो है वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करेगी। तो फरमाया कि या रसूलल्लाह, वो आशिक होंगे, वो कैसे प्यार करेंगे? आप तो, बात वो हमारे वाली थी कि आप तो दुनिया में नहीं होंगे। तो आका अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ क्या सहाबा, तुम तो देख कर ये कर रहे हो, लेकिन वो जो आने वाली उम्मत होगी वो मुझे देख भी नहीं पाएंगे, मिल भी नहीं पाएंगे, मेरी सोहबत में भी नहीं बैठेंगे, लेकिन वो ईमान उनका इतना पुख्ता होगा, उनका प्यार इतना मेरे साथ होगा कि वो मुझ पर दरूद भी पढ़ेंगे, मुझे तस्लीम भी करेंगे, मुझे मानेंगे भी और मेरा दफ़ा भी करेंगे। तो कुर्बान जो ये प्यारे आका की बात थी।
تو یہ دل کا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن پاک میں بھی بیان کیا کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، بے شک تمہارے دلوں کو میری وجہ سے سکون ہے، میرے ذکر کی وجہ سے سکون ہے. پھر ایک اور جگہ پہ اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ میں تمہاری شاہ رگ سے بھی، شاہ رگ جو ہے یہ دل سے نکلنے والے ڈائریکٹ ایک وین ہے جس کے اندر خون آتا ہے، سپلائی ہوتا ہے، مین بڑی وین ہے شاہ رگ یعنی بڑی رگ، تو اس سے بھی زیادہ قریب ہوں. تو اس وجہ سے اس دل کی بڑی اہمیت ہے ناظرین. تو اب ہمارا کام کیا ہے؟ ہم نے دیکھنا ہے، ہم نے اپنا انالائسس کرنا ہے. ہم دوسروں کو دیکھتے رہتے ہیں، وہ بڑا جناب اس طرح سے ہے، دل کا کندرا ہے، دل کا پتہ نہیں کالا ہے، پیلا ہے، نیلا ہے، اور اس کے اوپر ہمیشہ دوسرے کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا مسجدوں میں بیٹھ کے نماز کے اندر بھی ایک دوسرے کو کونیاں مار رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ بس ایسے نماز اوپر سے پڑھتا ہے، نیچے سے پڑھتا ہے، پتہ نہیں کیسے پڑھتا ہے. خیر، ہم نے اپنا جو ہے وہ اپنے آپ کو دیکھنا ہے، اپنے آپ کو پرکھنا ہے کہ ہمارا دل زندہ ہے کہ نہیں، یا یہ مر چکا ہے. اگر مر چکا ہے تو اس کو زندہ کیسے کرنا ہے؟ ناظرین، زندہ دل جو ہے، جب تک انسان کا دل زندہ ہوتا ہے، ہاں اس کے اوپر قدغن ہو سکتی ہے، جالے لگ سکتے ہیں، زنگ لگ سکتا ہے اس کو، وہ ان کی کازز کیا ہے، ان کی وجہ کیا ہے، کیوں لگتا ہے، تو وہ آپ دور حاضر میں بخوبی جانتے ہیں کہ ہماری ایمانداری کا لیول، ہمارے ایمان کا لیول، ہمارے کھانے کا لیول، ہمارے پہننے پینے کا لیول، ہمارے اس سٹیٹس نے آ کے ہمارے اس دل کو مردہ کیا. تو اس کی وجہ سے اب وہ زندہ ہے. جب تک انسان کا دل زندہ ہوتا ہے اس وقت تک اس کے اندر صلہ رحمی ہوتی ہے، وہ بچوں سے پیار سے پیش آتا ہے. کبھی اسے غصہ آ جائے تو غصے کی ایک میں ویڈیو بنا چکا ہوں، کبھی اس کو آپ دیکھنا. تو کبھی بھی غصہ بغیر کسی ریزن کے نہیں آتا. تو میں نے اس کی بڑی تفصیل سے بتایا ہوا کہ وہ کیوں آتا ہے. جب تک انسان کسی بھی طریقے سے، آپ حاجی ہیں، نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، صوفی ہیں، کچھ بھی ہیں، آپ کسی کی دعوت پہ گئے تو وہاں پہ چوری کا سامان لا کر وہ دعوت پکائی گئی تھی، وہاں سے بھی آپ نے لقمہ کھایا تو وہ معاملہ شامل ہو گیا اور وہاں سے بھی غصہ آ سکتا ہے. یہ اتنا نیٹ اینڈ کلین ہے. تو ناظرین، چھوٹوں پہ شفقت، بڑوں کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ. راستے میں کانٹا پڑا ہے، آپ نے بغیر اتراتے ہوئے، بغیر کسی کو دکھانے کے، اپنے ہی دل میں خوش ہونے کی بجائے کہ کانٹا اٹھایا اور خود ہی بڑے مان میں آگے کے لئے اب ہم نے کانٹا اٹھا دیا، اب تو جناب وہ جنت کا سارا رقبہ ہمارے پاس آ جائے گا. تو ان چیزوں کو اگر بالا طاق ایک سائڈ پہ رکھ کر آپ نے وہ کام خلوص نیت اور اللہ کی رضا کے لیے کیا تو آپ کا دل زندہ ہے. کوئی مانگنے والا آیا، آپ نے اسے جھڑکا نہیں، برے بھلے الفاظ نہیں کرے، کہے اس کو ہٹ نہیں کیا، اس کا دل نہیں دکھایا، اس چیز کا مذاق. ایک تو پیشہ ورانہ بھی ہوتے ہیں، لیکن کچھ بھی ہو تو جو فقیر آئے گا، کبھی وہ نیا آپ کے سامنے آیا تو آپ نے اس کو ہٹ نہیں کیا. آپ نے اگر نہیں کچھ بھی بنا سرا، اگر آپ کے ہاتھ نے اجازت نہیں دی، آپ کی جیب نے اجازت نہیں دی، آپ کے حالات نے اجازت نہیں دی، آپ کے ضمیر نے اجازت نہیں دی، اس کے باوجود بھی آپ نے صبر سے کام لیا اور مسکرا کر اسے کہا کہ جی معاف کیجیے، پھر دے دینا، یا ابھی، یعنی پیار کے الفاظ بولے، تو آپ کا دل زندہ ہے. کسی بھی جانور سے مراد حقیر سے حقیر، چھوٹے سے چھوٹے جانور، مچھر کو جانتے ہیں، مچھر کی اوقات بھی جانتے ہیں. تو یہ عزت میرے اللہ نے دی تھی، آپ نے تھوڑی دی تھی، یا میں نے تھوڑی نوازی تھی اس کو. تو عزت کس خدائی کا دعویٰ کرنے والے کے دماغ میں گھسا تھا؟ یہ مچھر ہی تو تھا، اور کس طرح اس کو ہلاک کیا تھا. تو یہ میرے اللہ کے حکم سے، اللہ کی ذات نے اس کو یہ کیا، لیکن اگر اس کی پہچان تو ہوئی نا. تو جب انسان کا دل زندہ ہوتا ہے تو وہ مچھر کو بھی نہیں مارتا، اس پہ بھی صلہ رحمی کرتا ہے، اس کو دیکھتا ہے کہ یہ قدرت نے بنایا، اس کا فائدہ ضرور ہوگا. نقصان بھی ہے، نقصان یہ ہے کہ تمہیں کاٹ لے گا، تمہیں خارش ہوگی،
اگر کسی مادہ مچھر نے کاٹ لیا، پلازموڈیم آ گیا، تو وہاں سے آپ کو ملیریا ہو جائے گا، اس سے بڑھ کر موت واقع نہیں ہوتی۔ لیکن اگر دل زندہ ہے تو وہاں پر بھی لوگ جو ہیں صلہ رحمی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اسی طرح چونٹی ہے، چونٹیاں نکلی ہوئی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس پگڈنڈی سے جا رہے ہیں، سڑک سے جا رہے ہیں، بننا کنارہ کچھ بھی ہے، وہاں سے آپ گزر رہے ہیں، چونٹیاں نکلی ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، تو آپ کا دل اگر زندہ ہے تو آپ کوشش کریں گے کہ پاؤں وہاں رکھیں کہ آپ کے پاؤں کے نیچے وہ نہ آئیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ خانہ کعبہ جائیں اور قربانی کے دنوں میں، عید کے دنوں میں کہتے ہیں وہاں اگر ایک چونٹی پاؤں کے نیچے آ کر مر جائے، آپ کو پتہ چل جائے، تو آپ کے اوپر قربانی جو ہے وہ فرض ہو جاتی ہے، لاگو ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین وہاں پہ ہوتی ہے، یہاں پہ نہیں ہوتی، وہ تو اللہ کا گھر ہے، ہمارا ایمان ہے سب۔ لیکن جس کا دل زندہ ہے تو وہ کہتا ہے کہ اسی طرح کی جان، اسی طرح کا سارا کچھ اللہ نے اس میں بھی رکھا ہوا تھا، تو پھر یا تو وہ راستہ بدل لیتا ہے یا پھر اتنی احتیاط سے چلتا ہے کہ ان کے نیچے وہ جانور آ کر کچھ لینا چاہے، یہ زندہ دل ہونے کی لڑائی ہو جائے، تو وہاں پر اس کے اندر اگر نار نہیں ہوگی تو وہ ہمیشہ اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرے گا اپنا کردار ادا کر کے، یا پھر بچا کے سائڈ سے نکل جائے گا۔ تو یہ وہ نہیں ہوتی جو ہمارے سمجھا جاتا ہے، یہاں بزدلی نہیں ہوتی، یہ بھی ایک زندہ دل ہونے کی ایک علامت ہوتی ہے۔ اس طرح کے ناظرین اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ اپنے اندر اس کو پرکھ سکتے ہیں۔ کسی کا سامان گر گیا، وہ اٹھا کے گرا ہے، وہ کیلا ہے، زور لگا رہا ہے، وہ نہیں اٹھ رہا، سائیکل ہے، بائک ہے، کہیں سے بھی ہے، گدھا ریڑھی ہے، تو آپ بھاگ کر اپنی 3 پیس سوٹ، اپنے 6-7 ہزار کا جوتا اور کلائی پہ گھڑی باندھی اور موبائل جو ہے 1.5 لاکھ کا، اس کی پرواہ نہ کرتا۔ یہ سٹیٹس ہے نا ہمارا، تو کبھی سٹیٹس پہ بھی ویڈیو بنائیں گے اور انشاءاللہ کوشش کریں گے وائٹ بورڈ کا استعمال کریں، تو اس سٹیٹس سے بالا تک ہو کر اگر آپ جا کے اس کی ہیلپ کر دیتے ہیں، اس کی مدد کر دیتے ہیں اس کو، تو اس کے اندر بڑی دلی ہوتی ہے کہ دیکھو یار یہ بابو جی تھے، یہ بڑا امیر تھا، وہ پراؤڈ فیل کرتا ہے کہ آئے اور آ کے میری ہیلپ کی، میرے ساتھ پوچھ ہی لیا کہ بھائی آپ کو چوٹ تو نہیں لگی، کوئی یار اٹھ تیرے کپڑے گندے ہو گئے، اس کی جھاڑ دیا، تو یہ دل زندہ ہونے کی نشانی ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری ناظرین چیزیں، کھانا کھا رہے ہیں، بڑا سٹائل ہے، بڑا مہنگا ہوٹل ہے، گاڑی شاڑی لش پش، اور وہ بہرے شہرے، اور وہیں پہ ایک مانگنے والا آتا ہے، تو اگر دل زندہ ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، کوشش ہوتی ہے کہ یار ایک روٹی یا آدھی روٹی کے اوپر تھوڑا سا سالن لگا کے اس کو بھی چپکے سے دے دیں، لے یار بیٹھ کے کھا لے۔ وہ بیچارہ پاس تو نہیں بیٹھ سکتا، اس کی مجال کہ آپ کے سامنے بیٹھ جائے، لیکن وہ چلو اتنا ہی خوش ہو جائے گا کہ مجھے کھانا دے دیا، چاہے وہ کیا کہتے ہیں، یہ روٹین والا فقیر ہو یا کیسے بھی ہو، انجان ہو، اس کی بھی دین میں بڑی مثالیں ملتی ہیں فقیروں کے حوالے سے کہ فرشتے بھی آزمانے آتے ہیں انسان کے اس طور طریقے کو۔ تو ناظرین یہ بھی ایک صلہ رحمی ہے۔ اس طرح کی بہت ساری صلہ رحمی ہیں، بہت ساری صلہ رحمی ہیں۔ آپ 10,000 15,000 کا جوتا لینے کی بجائے آپ 1,000 1200 والے جوتے پہ گزارا کر کے 1-2 جوتے اسی طرح کے آپ اپنے کسی ملازم کو، اپنے پڑوس میں، اپنے خاندان میں، سب سے پہلے خاندان کا حق ہے، سب سے پہلے خاندان کا حق ہے۔ تو اگر خاندان میں کسی رشتہ دار کو چپکے سے لے کر گفٹ دے دیتے ہیں، تحفہ دے دیتے ہیں، تو وہ بڑا اس کا دل خوش ہو جاتا ہے، تو یہ آپ کا دل زندہ ہونے کی نشانی ہے۔ اس کے اگینسٹ ناظرین دل مردہ کیسے ہوتا ہے، تو وہ آپ انہی سے بخوبی سمجھ لیں گے، اللہ نہ کرے کسی کا دل مردہ ہو تو اس کے اندر یہ ساری چیزیں الٹ پائی جائیں گی۔ داڑھی اس کا بھی انشاءاللہ بہت، اس دل کے اندر بہت ایک مواد جمع ہے، لاوا ہے ایک پھٹنے کو، تو ہم آپ سے کہتے رہتے ہیں، انشاءاللہ کرتے بھی ہیں، تو اس پہ بھی ویڈیو بنائیں گے کہ داڑھی جو ہے یہ ہمارے دین کا ایک بہت ہی اچھا رکن تو نہیں کہیں گے، یہ سنت ہے، سنت رسول اللہ ہے کہ اللہ کے نبی سے لے کر
तमाम सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम, हज़रत इमाम हसन और हुसैन और आल पाक औलाद पाक जितनी भी थी, तमाम की दाढ़ियाँ थीं। किसी एक भी सहाबी ने दाढ़ी मुंडवाई नहीं थी। तो ये शान थी। क्या हम वही मुसलमान नहीं हैं? क्या हम उसी दीन वाले नहीं हैं? क्या हमारा कुरान बदल चुका है? सारा कुछ वही है। तो अगर किसी को दाढ़ी के हाँ आज अभी थोड़ी रखनी है, रख लेंगे, जब अभी दाढ़ी रख ली तो शादी कैसे होगी, अभी दाढ़ी रख ली तो जनाब पता नहीं फलां कैसे होगा, अगर दाढ़ी रख ली तो फिर शादी वाले दिन वो मुजरा कैसे करवाएंगे, वो कंजर कैसे नचवाएंगे, क्योंकि वहाँ पे अटैक हो जाएगा ना, ऊपर से दाढ़ी रखी है और साथ में ये सारी चीज़ें, तो वो उसके बाद दाढ़ी रख लेंगे। और ये पता नहीं कि अगले लम्हे अल्लाह ना करे किसी के साथ कोई बुरा वाक़या पेश आए। शादी वाले दिन ही ऐसे हो जाते हैं, मस्ती में आके फायरिंग हो रही है, फायर लगा और चलते बने। तो ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखें। जब इस तरह की चीज़ मलामत, तुम्हारा ज़मीर अगर मलामत नहीं करता ना, तो समझे तुम्हारा दिल मुर्दा है। छोटों पे शफकत, पैसे को बचा बचा के रखना, शफकत ना करना, पैसे को बचा बचा के रखना, भाई इतना हो गया जमा कर लूँ कल को ये फलां लटम पटम, तो ये सारा दिल मुर्दा होने की निशानी है। क्या ही अल्लाह ने परिंदों की मिसालें दी हैं। कुरान पाक पढ़ो, कसम से कुरान पाक पढ़ो, भूल जाओगे सारी दुनिया की लिखी किताबों को। छोटी छोटी बातें तुम्हें समझाई गई। कोई एक परिंदा मुझे दिखा दें, मैं नहीं समझता, ना ही मैंने पढ़ा है तक कि परिंदा रात को अपना राशन जो है वो जमा करके घोंसले में जमा कर लेता है और फिर सो जाता है और सुबह उठ के खाना शुरू कर देता है। नहीं, सारा दिन सुबह हम्दो सना के बाद उठते हैं, अल्लाह की तवक्कल तो अल्लाह करके निकलते हैं और सारा दिन चौक चुगते हैं, खाते हैं, पीते हैं, उठते हैं, शुक्र करते हैं और रात को फिर वापस आकर घोंसले में सो जाते हैं और सुबह फिर। और अपने बच्चों को किसी परिंदे ने घोंसले बनाकर दिए, उसके 4 बच्चे होते हैं तो उनको चाहिए कि 4 घोंसले बनाकर कहे कि जी तुम इसमें रहो, तुम इसमें, ऐसे है नहीं। बस उनको खाने उड़ने तक, फिर उनको गुर सिखाते हैं, अपना ख़ानदान बताते हैं कि देखें जी हम जो है शाहीन हैं और शाहीन जो है वो शिकार करके खाता है, हलाल खाता है या गोश्त खाता है, तो आपने ऐसे खाना है। गिद्ध है वो सिखाता है कि हमने मुर्दार खाना है, ऐसे उड़ना है, ऐसे ढूंढना है, ऐसे आँख है। तो ये चीज़ें, तो नाज़रीन जब ये चीज़ें आपके सामने इस तरह से हूँ तो समझें कि दिल मुर्दा है। सिला रहमी ख़त्म हो जाए तो दिल मुर्दा है। आपको अपने ऊपर प्राउड फील, नमाज पढ़ने के बाद आपकी एड़ी थोड़ी ऊंची हो जाए, गर्दन थोड़ी अकड़ जाए, तो भी समझें दिल मुर्दा है। हालांकि नमाजें 5 ही पूरी हैं, तहज्जुद भी चल रही है, इशराक भी चल रही है, सारा कुछ है, उसके बावजूद अगर एड़ी ऊंची हुई, एड़ी ऊंची से मुराद यही है कि अकड़ आ गई, गर्दन में सरिया आ गया, माथे पे बल पड़ गया और दूसरे को हकीर समझना शुरू किया, तो ये भी दिल मुर्दा होने की निशानी है। बैठा सारी रात बातें करता रहूँ नाजरीन, तो ये ख़त्म नहीं होगी कि दिल मुर्दा कैसे है और ज़िंदा कैसे है। तो आप बखूबी समझ चुके होंगे कि ये दिल हमारा जो है किस तरह से मुर्दा है। इसको अपने कसौटी पे परखें और इसको समझ कर, अल्लाह का कुरान पढ़कर, अल्लाह के नबी की बातें पढ़कर और असहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की बातें पढ़कर, उनका तर्ज़ ज़िंदगी पढ़कर अपने दिल को ज़िंदा रखने की कोशिश करें, जब तक कि आप 40 साल के नहीं हैं, नीचे। और अगर 40 साल के तक पहुँचे और वहाँ पर आपका दिल मुर्दा हो गया, तो फिर आगे इसको ज़िंदा करना मुश्किल हो जाएगा। आगे नबी अलैहिस्सलाम की हदीस, ये सही बुखारी की हदीस सुना चुका हूँ कि जिसको अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जिसको 60 वर्ष की उम्र थी और उसने तौबा ना की, यानी अच्छे काम ना किए, और ऐसे ही उसको मौत आ गई, तो फिर उसकी माफ़ी नहीं होगी, मग़फ़िरत नहीं होगी, ये उसका महफूम है। तो अल्लाह ताला हमें अपने नबी के सदक़े
समझ कर, इल्म सीख कर, पढ़ कर और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक यहीं तक हम ख़त्म करते हैं। इसके बाद अगली वीडियो जो है उसका इंतज़ार कीजिएगा। उसमें हम बताएंगे कि 40 साल तक अगर दिल मुर्दा हो जाता है तो फिर इसको ज़िंदा कैसे किया जा सकता है, ज़िंदा कौन कर सकता है या कैसे करना है। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।